अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस खुर्शीद। मौजूदा हुकूमत अपनी आईनी मुद्दत पूरी करने वाली है और निगरां सेटअप की बातें हो रही हैं। जैसे जैसे इंतखाबात के आसार पैदा हो रहे हैं, पाकिस्तानी सियासत में भी तेज़ी आने लगी है। इल्ज़ामात की सियासत शुरू हो गई है, साथ साथ नए नए सियासी दोस्त बनाए जाने लगे हैं, जैसा कि इमरान खान और शेख रशीद साहब की दोस्ती। सवाल यह है कि क्या इमरान खान और शेख रशीद का ये इंतखाबी इत्तेहाद किस पार्टी के लिए ज़्यादा नुकसानदेह है? इस इत्तेहाद का बेनिफिट किसको ज़्यादा होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या शेख रशीद साहब को? और क्या इंतखाबी इत्तेहाद पाकिस्तानी सियासत, बिलखुसूस पंजाब की सियासत में इनकलाब लेकर आएगा? इसी हवाले से प्रोग्राम में हम बात करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शकील अवान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान इस्माइल साहब, जिन्हें प्रोग्राम में आज हमारे साथ शामिल होना था। इमरान इस्माइल साहब ने 2 दफ़ा हमसे कमिटमेंट की है रमज़ान के ही महीने में अगर देखा जाए प्रोग्राम में आने की। इस वक्त भी हमारी DSNG उनके घर पे खड़ी हुई है, लेकिन इमरान इस्माइल साहब मौजूद नहीं है। स्क्रीन पे आप उनकी खाली कुर्सी देख रहे होंगे। समझ नहीं आता कि अगर एक पॉलिटिकल वर्कर होते हुए उनका ये एटीट्यूड है तो वो जिस तब्दीली को लाने की बात करते हैं वो तब्दीली किस तरह से आएगी? क्योंकि तब्दीली लाने के लिए तो इंसान के अपने, लोगों के अपने कुछ उसूल होने चाहिए, तो उसूल ही नहीं होंगे तो तब्दीली कैसे आएगी? बहरहाल मैं बात शुरू करूंगी शकील अवान साहब से। शकील अवान साहब, शेख रशीद और इमरान खान साहब का इत्तेहाद हो गया है। अब ये जो इत्तेहाद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कैसे देखती है? क्या ये 1 और 1 2 हैं या 1 और 1 11? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने टॉपिक बड़ा अच्छा दिया। और दूसरी गुजारिश ये है कि जिस इत्तेहाद की आपने बात की जी। उस इत्तेहाद को बार बार जब से लियाकत बाग में, एक तो ये बड़ी बदनसीबी है इस मुल्क की कि जो इतने बड़े बड़े दावे करते हैं वो यू टर्न लेते हुए इतनी स्पीड से यू टर्न लेते हैं कि कई बार खौफ आता है कि इनका सारा कुछ उल्टा ही ना हो जाए, इनकी गाड़ी ना उल्टी हो जाए। ठीक। अब अंदाज़ा लगाएं कि लियाकत बाग में दोनों शख्सियात ने मिलकर, एक सियासी पार्टी के कायद ने और एक रेड़ा पार्टी के कायद ने मिलकर वहाँ जलसा किया। और जब वहाँ टोटल 2200 लोग थे पूरे लियाकत बाग में, जश्न आज़ादी का दिन था, हज़ारों की तादाद में लोग, नौजवान सड़कों पर गश्त कर रहे थे मरी रोड की। सब कुछ लियाकत बाग उसका दिल है। ठीक है सब। मेरी गुजारिश सुने, मैं गुजारिश कर रहा हूँ, लोगों ने मुस्तरद क्यों किया? मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ, आपने कहा इत्तेहाद, चले अल्लाह करे इत्तेहाद ही हो। एक तरफ इनकलाब के नारे, एक तरफ तब्दीली की बातें, स्टेटस को तोड़ने की बातें, और दूसरी तरफ एक ऐसे शख्स के जलसे में जाकर अपनी पूरी जमात को पूरी तवानाइयां सर्व करने पे लगाया कि वो शख्स जिसने पिंडी, याद रखिएगा पिंडी और इस्लामाबाद ट्विन सिटी है, जहाँ के लोगों का मजाज एक है, इसको हम एक शहर गिनते हैं। शकील अवान साहब, जिस शख्स की आप बात कर रहे हैं ना, शेख रशीद साहब ने कहा है मैं इमरान खान साहब से ऐसे बाउंसर्स करवाऊंगा दंग रह जाएंगे सब। अब फिलहाल तो एक बाल पे दोनों आउट हो गए हैं, एक बाल पे 2 विकेटें कभी आपने गिरती देखी नहीं होगी। अच्छा। लेकिन लियाकत बाग के तारीखी मैदान में एक बाल पर 2 विकेटें गिरी हैं। अब बाउंसर किसने मारा है? ये कई बार ऐसे भी होता है कि अपना बल्ला ही लगता है तो विकेटें गिर जाती हैं। ये बाउंसर तो बाद में मारेंगे, इन्होंने फिलहाल तो अपनी सब कुछ गिरा दिया। वो तो आप कह रहे हैं ना, वो तो आप कह रहे हैं ना कि वो एक बॉल पे 2 विकेटें गिर गई हैं, लेकिन उनके भी तो स्टेटमेंट सुने ना। वो शेख रशीद साहब कहते हैं इमरान खान साहब अगर कैप्टन है तो मैं भी सियासी कोच हूँ। और सोच लें शकील अवान साहब, जब इमरान खान साहब को शेख रशीद जैसा कोच अगर मिल गया और ज्यादा खतरनाक हो जाएंगे इमरान खान साहब पे। मैंने आपसे सिर्फ इतना कहा कि पिंडी शहर के लोग तो खोए, लियाकत बाग में जो कुछ हुआ, मैं आपसे कुछ और कह रहा था। पिंडी शहर के लोग गए क्यों नहीं? मैं जरा आपको ये भी थी 1 मिनट वाज़ह कर दूं। देखिए, पिंडी शहर और इस्लामाबाद एक मिजाज के लोग हैं। अभी ज्यादा अरसा नहीं बीता कि इमरान खान साहब यू टर्न लेने के तो मास्टर हैं वैसे, अभी ज्यादा अरसा नहीं गुजरा, लाल मस्जिद और जामिया हिफ्ज़ा के मासूम बच्चों को जिस तरह उन पर फास्फोरस फेंक कर उनकी हड्डियों को भी खाकस्तर कर दिया गया, वो उससे बढ़कर एक बात है। ये पिंडी की आवाम भूल, पूरा देश भूल सकता है, पिंडी की आवाम नहीं भूल सकते। हमारे शहर में वाक़या हुआ, लाल मस्जिद की मासूम बच्चियां जामिया हिफ्ज़ा की, वो एक बड़े चैनल पर बैठ कर उन्होंने कहा कि इस फसाद की इब्तदा कहाँ से हुई। उन्होंने उनसे पूछा कि आपने लड़ाई क्यों लड़ी बच्चों? उन्होंने कहा हमने कोई लड़ाई नहीं लड़ी, हमने जामिया हिफ्ज़ा के सामने आंटी शमीम नामी एक खातून ने गंदगी का गड्ढा खोला, यहाँ के बच्चे वहां उन्हें मना करने के, उसके बाद मना नहीं हुई। ये सबको पता है। मेरी गुजारिश सुने, नहीं पूरी बात नहीं पता आपको। जब उस खातून को अरेस्ट किया गया पारे थाने में, उन बच्चियों ने लाइव बताया कि एक वफाकी वजीर शेख रशीद अहमद ने
انہیں رہا کروایا آنٹی شمیم کو, پھر دوبارہ یہ پریکٹس ہوئی, پھر رہا کروایا. اس فساد کی جڑ کون بنا, اس کی بنیاد کون بنا؟ اگر وہ آنٹی شمیم تھانے رہتی یہ جھگڑا نہ ہوتا. وہ ہزاروں معصوم بچے, ان کا قتل کوئی نہیں بھول سکتا. جن جن لوگوں کے ہاتھ اس خون سے رنگے ہوئے ہیں ان کی معافی کی کوئی گنجائش نہیں. اور پنڈی شہر غیرت مند لوگوں کا شہر ہے, نواز شریف کے چاہنے والوں کا شہر ہے. میں چیلنج کرتا ہوں عمران خان صاحب کو, آپ کے اس بڑے چینل سے آپ نے چیلنج کر دیا ہے. انہوں نے جو آگے باتیں کی ذرا اس پہ بھی کرتے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں ذرا پی ٹی آئی کا کوئی بھی ممبر جو ہے وہ ہمیں ملے فون پہ, اور پھر ان کو بھی ہم شامل کریں گفتگو میں. لیکن یہ بھی بڑا مسئلہ ہے, ایک کے ساتھ بیٹھنا ہے, یہ ہوں گے تو ہم نہیں آئیں گے, وہ ہوں گے تو ہم نہیں آئیں گے, سینئر ہیں جونیئر ہیں, یہ بڑا مسئلہ ہو گیا ہے. گیسٹ کو جب انوائٹ کرتے ہیں تو ان چیزوں کو بڑا دیکھنا پڑتا ہے. شکیل اوان صاحب, عمران خان صاحب اور شیخ رشید صاحب جو ہیں, سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو گیا ہے NH56 اور NH55 اور NH56 کے لیے. ابھی تو یہ دونوں سیٹس جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس ہیں, الیکشن قریب ہیں. اب ان 2 سیٹس پہ 2 بڑے نام ہیں مقابلے کے لیے. چیلنج سخت ہے آپ لوگوں کے لیے. کیا سوچ رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون؟ آپ نے کہا نا بڑے لوگ ہیں. ایک بڑے موصوف کو تو 2010 میں میں نے بحمد اللہ, میں نواز شریف کا سپاہی ہوں, پوری قوم نے دیکھا. وہ الیکشن ایسا الیکشن تھا 55 کا ضمنی انتخاب کہ پوری قوم کی نگاہیں اس پر تھی, سما نیوز سمیت بڑے تمام بڑے بڑے چینلز, اور 27,000 کی لیڈ سے ہرا کر ثابت کیا کہ نواز شریف کا ایک سپاہی بھی وہ جہاں میاں صاحب کھڑا کر دیں گے وہ وہاں کسی کمانڈر سے کم کا روپ نہیں دھارے گا. ٹھیک ہے, باقی رہا سوال 56 کا, وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, آپ نے بالکل ہرایا. لیکن دیکھیں ایک بات بھی تو سوچیں نا شکیل اوان صاحب, کہ آپ اس وقت کی بات کر رہے ہیں الیکشنز کی جب پی ٹی آئی نہیں تھی. اب پی ٹی آئی تو ہے نا, اب آپ مانیں یا نہ مانیں پی ٹی آئی کا ووٹ بینک تو ہے نا. بینیفٹ تو جائے گا شیخ رشید کو یا پھر عمران خان کو. مقابلہ اب اتنا آسان نہیں ہے جتنا آپ سمجھ رہے ہیں. پی ٹی آئی کا امیدوار موجود تھا. 2010 میں پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ جازی خان صاحب تھے. پی ٹی آئی کے امیدوار کی ضمانت ضبط کرائی ہے میں نے, انہیں 3,000 ووٹ پڑی تھی ٹوٹل. کل کی تو بات ہے, ابھی جنرل پاشا نے کتنی گواہ بھری ہے. ابھی 2 سال میں پی ٹی آئی میں اتنی طاقت میں تو نہیں تھی نا, اب تو طاقت میں تو اب آئی ہے. اب وہ کہتے ہیں پاپولیرٹی سرویز دیکھیں ہم نمبر 1 پہ ہیں. خیر اس پہ بھی میں بات کروں گی. ہمیں ناز بلوچ ہیں, طاقت دینے والے پاشا صاحب ریٹائر ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, پی ٹی آئی کی رہنما ہیں, طاقت دینے والے پاشا صاحب ریٹائر ہو گئے ہیں. بتا تو دوں کس نے جوائن کیا ہمیں. ناز بلوچ ہیں پی ٹی آئی کی رہنما, انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. ناز بلوچ, میں آپ کو ویلکم کروں گی. ہمارے ساتھ شکیل اوان صاحب موجود ہیں. یہ بتائیے گا کہ شیخ رشید صاحب نے کہا کہ عمران خان کیپٹن ہیں تو میں سیاسی کوچ ہوں. کیا عمران خان صاحب کو سیاست کے میدان میں کسی کی کوچنگ کی ضرورت ہے؟ دیکھیں شکیل اوان صاحب بات تو جو کر رہے تھے تو میں ان کو یہ جواب دینا چاہوں گی کہ عمران خان صاحب جو ہے ہی از اے فیس ویلیو, انٹرنیشنل فیس ویلیو. ان کو دنیا جانتی ہے کہ انہوں نے کبھی عوام سے جھوٹ نہیں بولا, دھوکہ نہیں دیا. ہاں عوام کا سر فخر سے ہمیشہ بلند کیا, چاہے وہ 92 کا ورلڈ کپ ہو, چاہے جو بھی ہو, انہوں نے کبھی عوام سے دھوکہ نہیں کیا. دوسری بات یہ کہ جس طریقے سے یہ بات کر رہے ہیں تو ان کو پتا ہونا چاہیے کہ پیو رپورٹ کی بھی رپورٹ آئی ہے, IRI سروے آئی ہے. یہ بڑی امپورٹنٹ سرویز ہیں. ان کے مطابق پاکستان تحریک انصاف از دا موسٹ پاپولر پارٹی. اور یہ میں نہیں کہہ رہی, آپ جا کے اگر عوامی سروے بھی نکال لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. میرے خیال سے آپ تھوڑی سی پرانی بات کر رہی ہیں, آپ تھوڑی سی پرانی بات کر رہی ہیں. میں یہاں پہ ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی. آپ نے گیلپ پاکستان کا سروے بھی دیکھا ہوگا, بڑا بلیو کرتی ہیں. شکیل اوان صاحب اسی کی بات کر رہی ہوں. گیلپ پاکستان کا سروے دیکھا آپ نے؟